बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। 23 जुलाई 645 ईस्वी को जब यजीद पैदा हुआ तो इसकी माँ मैसून की तलाक हो गई। मैसून अपने बेटे यजीद को लेकर अपने कबीले कबैया चली गई। कबैया कबीला अभी नया नया मुसलमान हुआ था, जिसकी वजह से इनके रस्म व रवाज और रहन सहन अभी बिल्कुल आसानियों जैसे थे। चुनांचा इसी असाइयत के माहौल में यजीद की परवरिश हुई। यजीद बचपन ही से बंदरों को पालकर इनसे खेला करता था। जब बड़ा हुआ तो इसने शराब पीना, शतरंज और बेहयाई के कामों में भरपूर हिस्सा लिया। आज की वीडियो में हम यजीद की बदतरीन और इबरतनाक मौत का जिक्र करेंगे। प्यारे दोस्तों, इंतहाई मुखालफत के बावजूद भी यजीद 60 हिजरी को तख्त नशीन हो गया। तख्त पर बैठते ही यजीद ने मदीना के गवर्नर उतबा को ख़त लिखा कि अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्लाह बिन उमर और सैयदना इमाम हुसैन से मेरी बैत ली जाए। जब इन सब ने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया तो यजीद ने दूसरा ख़त ये लिखा कि नवासाए रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ज़बरदस्ती बैत ली जाए। इसलिए मदीने का गवर्नर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आया। इसने कहा कि यजीद ने मुझे आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ज़बरदस्ती बैत लेने को कहा है। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि अगर मैंने यजीद के हाथ पर बैत ना की तो मदीना में कत्ल व गारत हो सकती है, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहाँ से हिजरत करके मक्का फिर कोफा की तरफ निकले। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर वाले और कुछ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम भी मौजूद थे। लेकिन 18,000 कोफियों ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बैत तोड़ दी कि जिसके बाद मैदान करबला का वाक़या पेश आया। मैदान करबला का वाक़या ही यजीद का सबसे बड़ा गुनाह माना जाता है। जब यजीद को पता चला कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कोफा की तरफ आ रहे हैं तो यजीद ने अब्दुल्लाह बिन ज़ियाद जैसे सख्त दिल गवर्नर को कोफा में मुकर्रर कर दिया। इनको यजीद ने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बैत लो। अगर वो मेरे हाथ पर बैत नहीं करता तो इससे जंग करो। अब्दुल्लाह बिन ज़ियाद के हुक्म को मानते हुए शिमर और उमर बिन साद ने करबला के मैदान में सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और इनके साथियों को 3 दिन तक कुछ खाने पीने को ना दिया। इनको शदीद प्यास का एहसास दिलाकर इनको शहीद कर दिया। मैदान करबला में शिमर जैसे बदबख्तों ने ऐसा जुल्म किया कि जिसकी मिसाल तारीख़ में मुफस्सिरीन लिखते आंसू बहाते हैं। मैदान करबला में सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने के बाद इनकी औरतों को भी कैद कर लिया गया। बच्चों को भी कैद करके तरह तरह के जुल्म सितम ढाए गए। जब सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक यजीद बदबख्त के सामने लाया गया तो इस कमीने ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक की बहुत ही तौहीन की। यजीद ने सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक को देखकर ऐसे ऐसे अशार पढ़े कि जिसको बयान करते हुए बाज़ तारीख़दान यजीद को काफिर भी कहते हैं। क्या वजह थी कि यजीद ने अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद, शिमर और उमर बिन साद को अहले बैत को शहीद करने की सज़ा क्यों न दी गई? क्योंकि वाक़या करबला के बाद भी यजीद की मौत तक अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद कोफा और बसरा पर यजीद की तरफ से हुक्मरान रहा। ऐसे वाक़यात के बावजूद भी इब्न ज़ियाद जैसा शख्स अपनी मसनद पर बराजमान रखने की वजह यजीद के पास आखिर क्या थी? अब 63 हिजरी में मदीना के लोग यजीद की बैत तोड़ देते हैं तो यजीद की फ़ौज मदीना पर हमला करती है, जिससे वाक़या हिरा पेश आता है कि जिसमें 80 सहाबा इकराम मुजाहिदीन और इंसार में से 700 ताबेईन और इसके अलावा 70,000 मुसलमानों को बेदर्दी से मदीना में शहीद किया गया। सही मुस्लिम में 15 से 20 अहादीस हैं जिनका लब्बे लुबाब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अहले मदीना को डराया, अहले मदीना को धमकाया या मदीना वालों पर जुल्म किया, इस पर अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत और इन तमाम लानत करने वालों की लानत। लेकिन यहाँ पर ही ना रुका और मदीना के बाद मक्का पर भी हमला किया
اور خانہ کعبہ کی عمارت پر بھی سنگباری کی گئی۔ پھر یزید کو دی گئی اللہ پاک کی مہلت ختم ہوتی ہے۔ اب اس ظالم، فاسق، فاجر اور شرابی کی موت آتی ہے۔ اس کی موت کے متعلق 3 طرح کی روایات تاریخ کتب میں ملتی ہیں۔ اس کی موت کے بارے میں پہلی روایت یہ ہے کہ یزید ایک رومی نسل کی لڑکی پر فدا ہو گیا تھا۔ یزید نے اس لڑکی کے سارے خاندان کو قتل کروا دیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی یزید اس لڑکی کو حاصل نہ کر سکا۔ ایک دن وہ لڑکی یزید کے محل میں آتی ہے۔ وہ لڑکی یزید کو کہتی ہے کہ میں نے اپنی جان دے دوں گی، لیکن تیرے جیسے قاتل درندے کی محبت میں گرفتار نہیں ہو سکتی۔ ایک دن لڑکی نے سوچا کہ میں اپنے خاندان والوں کا بدلہ یزید سے لیتی ہوں۔ لڑکی نے یزید کو رنگ رلیاں منانے کے لیے ایک جنگل میں اکیلے بلوایا۔ ویرانے میں یزید شراب پی پی کر مست ہو گیا۔ وہ لڑکی لباس پہن کر یزید کے سامنے بیٹھ گئی اور وہ شراب پیتا رہا۔ جب لڑکی نے دیکھا کہ یزید شراب میں چور ہو چکا ہے تو اس کو بستر پر لے آئی اور پھر مستیاں کرتے کرتے یزید کی گردن کاٹ دی۔ پھر وہ لڑکی وہاں سے غائب ہو گئی۔ کئی دن تک یزید کی لاش جنگل میں ہی پڑی رہی۔ یزید کی لاش کو چیل اور کووں نے نوچ نوچ کر برا حال کر دیا۔ جب یزیدی فوج کو یزید کی لاش کا علم ہوا تو انہوں نے اس کی لاش کو دفنا دیا۔ دوسری روایت اس طرح بیان کی گئی ہے کہ 64 ہجری کو یزید کو ایک بہت ہی خطرناک بیماری لگ گئی تھی، جس کی وجہ سے اس کی آنتیں جل کر سکڑ گئی تھیں۔ وہ مچھلی کی طرح تڑپتا تھا، جس طرح مچھلی پانی سے دور ہو کر تڑپتی ہے۔ یزید کو بھی بہت ہی پیاس لگتی ہے۔ وہ پانی کا گھونٹ اپنے منہ میں ڈالتا تھا، لیکن پانی اس کے گلے سے اندر نہیں جاتا تھا۔ اس طرح یزید 3 دن تک تڑپ تڑپ کر موت کی نیند سو گیا۔ یزید کی موت کے بارے میں جو تیسری روایات ہے وہ کچھ یوں ہے کہ یزید بندر پالنے کا بہت ہی شوقین تھا۔ ایک دن یزید نے ایک بندر کو وحشی خچر پر بیٹھایا تھا۔ خچر بہت ہی تیز تھا۔ یزید نے بندر کو خچر پر بیٹھایا، خود اس کے پیچھے خچر لگا دیا۔ جب خچر جنگل میں پہنچ گیا تو اس کے پیچھے پیچھے یزید کا گھوڑا بھی بھاگ رہا تھا۔ جنگل میں پہنچ کر گھوڑے نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کو نیچے زمین پر دے مارا۔ یزید کا سر ایک پتھر کے ساتھ لگ گیا۔ یزید کا پاؤں گھوڑے کی رکاب میں ہی پھنس کر رہ گیا تھا۔ گھوڑا بھاگتا رہا۔ یزید جنگل میں درختوں اور پتھروں سے ٹکراتا رہا، جس کی وجہ سے یزید کا جسم کٹنے لگا۔ جب یزید کی لاش کو لوگوں نے دیکھا تو وہ کہنے لگے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کی سزا یہی ہونی چاہیے۔ میدان کربلا کے بعد یزید صرف 6 مہینے 3 سال کی عمر پا کر 14 ربیع الاول 64 ہجری کو ملک شام کی سرزمین پر 39 سال کی عمر پا کر کتے کی موت مر گیا۔ آج بھی اس کمینے پر عرش و فرش والے لعنت بھیجتے ہیں۔ اس کی قبر دمشق میں عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے۔